आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। सीनियरिटी का असूल माइनस, इंतजामिया को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री का इख्तियार, हाई प्रोफाइल केसेस में आईनी बेंचों की तश्कील, जजेस की कारकर्दगी का जायजा, 26वीं आईनी तरमीम रात गए मंजूर और सदर पाकिस्तान के सुबह सुबह हंगामी दस्तखत। पार्लियामेंट की बालादस्ती का चर्चा, मगर मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के काटे गए पर अखबारात की शह सुर्खियां। तारीखी इत्तफाक राय का जोम, मगर डर, मुबैना धमकी, अगवा और नोट के एवज ज़मीरों के सौदे। आईनी तरमीम की मंजूरी पर अपोजिशन जमातों का ठंडा रद्द अमल, अदालती हाथों में खामोशी और बार काउंसिल अदालत के जवाबी एक्शन की मुंतज़िर। नाज़रीन, कौमी असम्बली के इजलास में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण ने रात गए तरमीम पेश की। तरमीम की शिकवार मंजूरी दी गई। तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता चंद आज़ाद अरकान ने आईनी तरमीम के हक में वोट दिया। उस्मान अली, मुबारक ज़ेब खान, ज़हूर कुरैशी, औरंगज़ेब खिच्ची और चौधरी इलियास ने तरमीम के हक में वोट दिया। इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के हल्का NA 62 से आज़ाद हैसियत में मुंतखब होने वाले तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता रुकन कौमी असम्बली मोहम्मद इलियास चौधरी की मुस्लिम लीग काफ में शमूलियत की खबरों की तस्दीक की और इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में भी आप काफ लीग के अंदर ही दिखाई दे रहे हैं। जबकि सेनेट में आईनी तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर कर ली गई। तरमीम के हक में 65 अरकान ने वोट दिए। हुकूमती इत्तेहाद के 58, जमीयत उलमा इस्लाम पे के 5 और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल के 2 सेनेटर्स ने हक में वोट दिया। वोटिंग से कबल तमाम गैलरियां खाली करा ली गईं, जबकि हॉल के दरवाजे बंद कर दिए गए और मेंगल साहब बार बार एक्स पर पैगाम देते रहे कि सेनेटर्स रिजाइन कर दें, लेकिन उनके 2 सेनेटर्स ने वोट डाले। सेनेटर फैसल वाडा से जब पूछा गया कि क्या आईनी तरमीम सेनेट के बाद कौमी असम्बली से भी मंजूर हो जाएगी, तो उन्होंने बड़े वसूख से जवाब दिया कि भाई अभी तो डिक्की खोले बगैर ही काम हो गया है, अभी तो डिक्की में भी इतने सारे परिंदे हैं, उनको भी आज़ाद करना है। शायद ये वही रूट अक्सरियत की तरफ इशारा था जिसकी धमकी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दे रहे थे। मुस्लिम लीग नवाज और उनके एक्स्ट्रा मेंबर्स के साथ मिलके रूट अक्सरियत पे कानून साजी, आइन साजी करूंगा। मैं हुकूमत की 2/3 अक्सरियत के साथ मिलके ये काम करके दिखाऊंगा। उसी रास्ता पे चलना पड़ेगा, अपने इत्तेहादियों के साथ दे के ये आईनी बेंच वफाक और सूबा के सतह पे बनाना पड़ेगा। जबकि अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने भरे ऐवान में 2 टोक अल्फाज में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सारे प्रोसेस में हमारे अरकान को ज़दोकोब किया गया। चौधरी इलियास उस्मान अली को अगवा करके आज यहाँ लेकर आया गया। मुबारक ज़ेब के भाई तहरीक इंसाफ के वर्कर थे, उनको गायब करके आज नमूदार किया गया। ज़हूर कुरैशी को गायब करके आज यहाँ पेश किया गया। औरंगज़ेब खिच्ची को ज़बरदस्ती गायब कराया गया। ताहम वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर का यह कहना है कि वोट देने वाले 4 अरकान ने इमरान खान की पीठ में खंजर मारा है। इस गद्दारी का हिसाब लिया जाएगा। जिन लोगों ने वोट दिया या जिन लोगों ने वोट तो नहीं दिया लेकिन इमरान खान की पीठ पे छुरा घोंपने के लिए उस सब में खड़े हुए, इंशाअल्लाह आज रात तक उन सब के नाम आ जाएंगे और हम किसी ऐसे बंदे को नहीं छोड़ेंगे, चाहे बुज़दिली से वो गद्दारी करे, चाहे वो बिक के गद्दारी करे। गद्दार गद्दार है, तारीख में गद्दार को गद्दार ही कहा जाता है। ये जस्टिफिकेशन नहीं है कि मेरी कोई मजबूरी थी। जो कहता है कि मजबूरी थी इस्तीफा दे देता। जिन्होंने अपनी वफादारियां बदली हैं, इंशाअल्लाह कौम तो उनसे हिसाब लेगी ही लेगी, हम भी हिसाब लेंगे जरूर। हम ऐसे छोड़ेंगे नहीं इनको। जो फैसला साज है इस वक्त मैं सबको पैगाम दे रहा हूँ कि आप जवाब दे हैं इन चीजों का। ऐसा नहीं हो सकता कि आप इस मुल्क में जो भी करें आपसे कोई पूछने वाला नहीं होगा, और ऐसा भी नहीं हो सकता कि आप ये समझें कि आपसे कोई सवाल नहीं करेगा, और ऐसा भी नहीं हो सकता कि आप हर एक का मुंह बंद कर लेंगे। ऐसा नहीं है। जबकि वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इस आईनी तरमीम का खूब दिफा किया कि जिसमें 5 तहरीक इंसाफ के गुमशुदा अरकान के वोट भी शामिल हैं, मगर मौसूफ शर्म खुद ही दिला रहे थे दूसरों। यहाँ पे जो 4 MNA आए हैं उन्होंने आजाद इलेक्शन लड़ा हुआ है, उसने PTI के टिकट पे इलेक्शन नहीं लड़ा हुआ। ये गलत बयानी है। जब सूरी साहब ने आपकी जो कुर्सी पे बैठ के जिस तरह आइन को पामाल किया था और 54 बिल जो है आधे घंटे में मंजूर किए गए, हम कल जिस चीज को जस्टिफाई करार देते थे आज उसको अनजस्टिफाइड कह रहे हैं। कोई कंसिस्टेंस होनी चाहिए हमारे पॉलिटिकल बिहेवियर के अंदर।
अदरवाइज हम जो रिस्पेक्ट सीख कर रहे हैं, जो डिग्निटी सीख कर रहे हैं, वो हमें नहीं मिलेगी। हमारी अदलिया एक सियासी पार्टी बन चुकी है, उनके सियासी अज़ाइम हैं, वो इस अदारे को जो है सबसर्विएंट रखना चाहती है। इस वक्त बेंच के ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के बेंच में वो जज बैठे हुए हैं जिनको कहा था कि मुझे डिस्क्वालीफाई करो, मैं डिस्क्वालीफाई हुआ था। उसने एक सेकंड नहीं लाया। एजाजुल हसन ने, जो मॉनिटरिंग जज था, चुप करके घाट टुर गया। चीफ जस्टिस बनने वाला था, थोड़े दिनों के बाद घर चला गया, दामन साफ नहीं था। वो मुज़ाहिर अली नकवी जो है ट्रकों वाला, वो क्यों घर चला गया? जमहूरी सिस्टम जो है यरगमाल बना ले, 8 आदमी बैठ के वहाँ पे, और हम ताबे हो जाएं एक शख्स की ख्वाहिशात के कि उसने चीफ जस्टिस बनना है, और वो मलिया मेट कर दे सारे सिस्टम को। अगर आज अदलिया जो है उसको धोया जा रहा है, हर जगह ड्राई क्लीन किया जा रहा है, तो उसकी वजह है इंट्रोस्पेक्शन करें, अपनी फैसला देते हैं, और साथ जो है रिश्तेदार अजीज जो है वो लोगों को कहते हैं कि अक्टूबर ही साडा लीडर आ रहा है। उस फैसले के बाद जो है बड़ा सीने के ऊपर हाथ मार के कहा कि अक्टूबर में हम बंदे को लेके आ रहे हैं। वजीर दिफा ने यह मंतक भी पेश की कि फौज में चीफ अवामी स्टाफ की तैनाती भी वजीर आजम ही करते हैं, वो सीनियरिटी में किसी भी नंबर पर हो सकते हैं। नाजरीन, वाज़ेह रहे कि आईनी तरमीम में अदलिया से मुतल्लिक आर्टिकल 175A में तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर की गई है कि जिसके तहत सुप्रीम जुडिशल कमीशन 13 मेंबरान पर मुश्तमिल होगी। कमीशन में चीफ जस्टिस के अलावा सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर तरीन जज, वफाकी वजीर कानून, अटॉर्नी जनरल और सीनियर वकील, पाकिस्तान बार काउंसिल, 2 अरकान कौमी असम्बली और 2 अरकान सेनेट शामिल होंगे कि जो बिला तरतीब हुकूमत और अपोजिशन से लिए जाएंगे और उनकी नामजदगी कौमी असम्बली और सेनेट के कायदे ऐवान और अपोजिशन लीडर करेंगे। इसके अलावा स्पीकर भी अपने तई एक मेंबर नामजद करेगा। अब हुकूमत ने जजेस तकर्री आर्टिकल 175A में तरमीम की तजवीज़ दी, जिसके तहत जुडिशल कमीशन जो पहले सिर्फ तकर्री करता था, अब हाई कोर्ट और शरीयत कोर्ट्स के जजेस की कारकर्दगी का जायजा भी ले सकेगा। जबकि आईनी तरमीम के तहत चीफ जस्टिस के नाम का फैसला 12 रुकनी पार्लियामानी कमेटी 2/3 अक्सरियत से करेगी। सीनियरिटी लिस्ट में मौजूद नामजद जजों के इनकार पर पार्लियामानी कमेटी अगले सीनियर तरीन जज के नाम पर गौर करेगी। पार्लियामानी कमेटी नामजदगियों पर उस वक्त तक जायजा लेगी जब तक चीफ जस्टिस का तकर्रुर ना हो जाए। खसूसी पार्लियामानी कमेटी में कौमी असम्बली से 8, सेनेट से 4 अरकान को लिया जाएगा। कौमी असम्बली तहलील होने की सूरत में खसूसी पार्लियामानी कमेटी में तमाम अरकान सेनेट से होंगे। खसूसी पार्लियामानी कमेटी में तमाम सियासी जमातों की मुतनासिब नुमाइंदगी होगी और इस हवाले से तमाम पार्टीज अपने नाम देना शुरू हो गई हैं। ख्वाजा आसिफ और आजम नदीर ताड़ का नाम मुस्लिम लीग नून की तरफ से सामने आ रहा है, जबकि खुर्शीद शाह साहब और दीगर नाम पीपल्स पार्टी की तरफ से भी सामने आ रहे हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ इस हवाले से हतमी फैसला अभी लेने जाएगी। 39 अरकान कौमी असम्बली पर सियासी जमातों को खसूसी कमेटी में एक नशिस्त अलॉट होगी, जबकि सेनेट में 21 मेंबरान पर एक नशिस्त मिलेगी। इसके तहत मुस्लिम लीग नून को खसूसी कमेटी में 4 नशिस्तें मिलने का इम्कान है, जिनमें 3 अरकान कौमी असम्बली होंगे और 1 रुकन सेनेट से होगा नून लीग का। इसी तरह हुकूमती इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी को खसूसी कमेटी में 3 नशिस्तें मिलने का इम्कान है, जिसमें 2 अरकान कौमी असम्बली और 1 रुकन सेनेट से होगा। तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को भी खसूसी कमेटी में नशिस्तें मिलने का इम्कान है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को कौमी असम्बली से 2, जबकि PTI को सेनेट से 1 रुकन मिलने का इम्कान है। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ यह है कि सीनियरिटी असूल के मुताबिक वो किसी सूरत जस्टिस मंसूर अली शाह के अलावा किसी और को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, बसूरत दीगर सड़कों पर आएंगे। हम वकला इस आईनी तरमीम को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। हम नहीं मानेंगे अगर किसी और को जो सीनियरिटी पर पूरा नहीं उतरता अगर चीफ जस्टिस बनाया गया। 26 अक्टूबर को सिर्फ और सिर्फ मंसूर अली शाह जो कि सबसे सीनियर जज है उसको चीफ जस्टिस वकला बरादरी मानेगी। अहम नुक्ता यह है कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट में फ़कत 4 दिन बाकी हैं। 26वीं आईनी तरमीम के बाद चीफ जस्टिस की तकर्री 3 दिन कबल होगी। चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट के लिए नाम भेजने के लिए 35 घंटे का वक्त अभी बाकी है और चीफ जस्टिस पाकिस्तान आइन के आर्टिकल 175A की ज़ेली शिक 3 के तहत 3 सीनियर जजेस के नाम पार्लियामानी कमेटी को भिजवाए जाएंगे और फिर पार्लियामानी कमेटी इन 3 जजेस में से 1 जज का तकर्रुर करेगी। नाज़रीन, आइनी बेंच का क़याम हुकूमती इख्तियार का दूसरा बड़ा मज़र है। सुप्रीम कोर्ट में इन आइनी बेंचेस में कौन बैठेगा, जजेस की तादाद क्या होगी, इन सब का फैसला जुडिशल कमीशन करेगा। हुकूमत की नुमाइंदगी कई गुना बढ़ा दी गई है। बैरिस्टर अली जफर का यह कहना है कि सिलेक्शन का इख्तियार हुकूमत ने अपने पास रख लिया है, हुकूमत अपने जजेस बिठा सकती है। इस प्रोसेस के जरिए
حکومت اپنے جج اس بینچ میں بٹھا سکتی ہے. سلیکشن کا پروسیس حکومت نے الٹیمیٹلی اپنے ہاتھ میں رکھ لیا ہے. آپ نے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا, رینٹ کیس میں بھی کانسٹیٹیوشنل میٹر آ جاتا ہے, سیلز ٹیکس کے میٹر میں بھی کانسٹیٹیوشنل ایشو بن جاتا ہے, عام کیس کسی کا ہو وہ بھی کانسٹیٹیوشنل اس میں لیگل پوائنٹ آ جاتا ہے. یہ تو اتنی بڑی کنفیوژن ہوگی کہ کون سا میٹر بینچ میں جانا ہے اور کون سا میٹر جو ہے آئین کی اس نئی ترمیم کے تحت سپریم کورٹ میں جانا ہے. جبکہ آئینی ترمیم کی منظوری کے وقت پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دلیل دی کہ عدلیہ نے اپنا اختیار وزیر اعظم کو گھر بھیجنے میں استعمال کیا ہے. ماضی کی عدلیہ کو کالا سانپ قرار دیا. انہوں نے اپنا اختیار ایک کے بعد ایک وزیر اعظم کو فارغ کرنے میں استعمال کیے. زہر والا کالا سانپ جو اس پورا پارلیمان کے ارد گرد گھوم رہا ہے, وہ کالا سانپ ہمارا افتخار چودھری والا عدالت ہے. پوری دنیا میں ایسے مثال نہیں ملتا کہ جج کو لگائے اور جج کو ہٹائے. یہ تو ہوتا نہیں ہے, لیکن یہاں الٹا ہمیں کہتے ہیں کہ یہ سیاستدان کون ہوتے ہیں, کون ہم منتخب نمائندے ہیں, پاکستان کے نمائندے ہیں, یہ ہمارا کام ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ عدلیہ کے جس دور کو بلاول بھٹو زرداری کالا سانپ قرار دے رہے ہیں, اسی دور میں میاں صاحبان عدلیہ کی آزادی کے بہت قائل تھے. اس پارٹی کی حکومت قانون کی گرفت میں آنے سے بچنے کے لیے عدالتوں سے ٹکرانے کا فیصلہ کر چکی ہے. سپریم کورٹ نے یوسف رضا گیلانی کو سزا دی ہے. یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے وہ سزا کو تسلیم نہیں کر رہے اور پھر کہتے میں اپیل میں جاؤں گا. اپیل سے پہلے نیچے اترو, لیکن یہ بات نہیں کہ سپریم کورٹ فیصلہ دے اور آپ اس کو ماننے سے انکار کرو. یہ انسانوں کی بستی ہے, انسانوں کی, یہ حیوانوں کی بستی نہیں ہے. ہم اس کو حیوانوں کی بستی نہیں بننے دیں گے. اداروں سے تصادم کا سلسلہ عروج پر ہے. عدلیہ کے درجنوں فیصلوں کو پاؤں تلے روندا گیا ہے. تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کا حکم جو ہے وہ ہر قیمت میں ماننا چاہیے. جو سپریم کورٹ فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. حکومت عدلیہ کے فیصلوں کا احترام کرے اور یہ ڈیفائنس کرنے کا جو وتیرہ ہے اس کو فل فور ختم کرے. عدلیہ خدا نہ خواستہ ہم بھی جو ہے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی کام کرتے ہیں. ایک عدلیہ ایسی ہونی چاہیے جو آپ کے ہاتھ روکے. آج میاں صاحب بھی آئینی ترمیم کی صورت میں عدالتوں پر ضرب لگانے کا جواز پیش کر رہے ہیں, جبکہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ ایک جج پر حکمران جماعت جو ہے گھبرا جاتی ہے تو دوسرے جج کے اوپر اپوزیشن گھبرا جاتی ہے. جو دکھ ہم نے عدلیہ کے ہاتھوں اٹھائے ہیں, ناز و انداز سے کہتے ہیں کہ جینا ہوگا, زہر بھی دیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ پینا ہوگا. جب میں پیتا ہوں تو کہتے ہیں کہ مرتا بھی نہیں, اور جب میں مرتا ہوں تو کہتے ہیں کہ جینا ہوگا. زہر بھی دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ پینا ہوگا. اس میں تو نہیں لگانا ورنہ شیر بیڑا غرق ہو جاتا ہے. یہاں پر اصل میں جھگڑا شخصیات کے حوالے سے ہے کہ اگر ایک جج ہے تو اس سے حکمران پارٹی گھبرا رہی ہے, اگر دوسرا جج ہے تو اس سے حزب اختلاف کی جماعت جو ہے وہ گھبرا رہی ہے. ایک کی کوشش یہ ہے کہ فلاں جج ہو, دوسرا کہتا ہے کہ فلاں جج ہو. اس چیز میں ایک مسئلہ پھنس گیا تھا, جس کے لیے میں نے عرض کیا تھا کہ آئینی ترمیم کو شخصیات کے تنازع میں یرغمال نہ بنایا جائے. دوسرا اہم نقطہ, جوڈیشل کمیشن کو ہائی کورٹ کے ججوں کی سالانہ بنیادوں پر کارکردگی کا جائزہ لینے کا اختیار ہے. ہائی کورٹ میں جج کی کارکردگی غیر تسلی بخش ہونے پر کمیشن جج کو کارکردگی بہتر بنانے کے لیے ایک ٹائم فریم دے گا, اور دی گئے ٹائم فریم میں اگر جج کی کارکردگی دوبارہ غیر تسلی بخش رہی تو رپورٹ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھجوا دی جائے گی. ترمیم کے مطابق چیف جسٹس سپریم کورٹ, چیف جسٹس ہائی کورٹس یا کمیشن میں موجود ججوں کی غیر تسلی بخش کارکردگی کا معاملہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل دیکھے گی. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے جج کو مذکورہ ترمیم کے تحت ہٹایا جا سکے گا. کاؤنسل جسمانی یا ذہنی معذوری, غلط برتاؤ اور دفتری امور بہتر انجام نہ دینے پر کمیشن کی رپورٹ یا صدر کی درخواست پر انکوائری کرے گا. آئینی ترمیم کے تحت سپریم جوڈیشل کاؤنسل بنا تاخیر کے 6 ماہ کے اندر متعلقہ ججوں سے متعلق انکوائری مکمل کرنے کا پابند ہوگی, اور جوڈیشل کمیشن رپورٹ میں فرائض کی انجام دہی میں قاصر, بدتمیزی یا غیر تسلی بخش کارکردگی کے مرتکب ہونے پر صدر مملکت کو کارروائی کا اختیار ہوگا. صدر مملکت کے پاس جوڈیشل کاؤنسل کی رپورٹ پر سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے کسی بھی جج کو عہدے سے ہٹانے کا اختیار بھی ہوگا. آئینی ترمیم کا تیسرا اہم ترین نقطہ آرٹیکل 191 کے تحت آئینی بینچز کی تشکیل ہے. سپریم کورٹ میں ایک سے زیادہ آئینی بینچز کی تشکیل کی جا سکے گی, اور جوڈیشل کمیشن آئینی بینچز کے ججوں اور ان کی مدت کا تعین کرے گی. آئینی بینچز میں تمام صوبوں کے ججوں کی
मुसावी नुमाइंदगी होनी चाहिए। आईनी बेंच के अलावा सुप्रीम कोर्ट का कोई बेंच मज़कूरा दायरा इख्तियार को इस्तेमाल नहीं करेगा। आईनी बेंच कम से कम 5 जजों पर मुश्तमिल होगा। ज़ेर इल्तवा और ज़ेर समाअत तमाम आईनी मुकदमात, नजरसानी और अपीलें आईनी बेंचों को मुंतकिल किए जाएंगे। जजों की तकर्री से मुतल्लिक कमीशन का इजलास 1/3 अरकान की दरख्वास्त पर बुलाया जाएगा और चेयरमैन कमीशन किसी भी दरख्वास्त पर 15 दिनों के अंदर अंदर कमीशन का इजलास बुलाने का पाबंद होगा। आर्टिकल 177 में तरमीम के तहत दोहरी शरीयत का हामिल कोई भी शख्स सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं बन सकेगा। आइन के आर्टिकल 179 में तरमीम के जिसके तहत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तकर्रुर 3 साल के लिए होगा और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 65 साल की उम्र में रिटायर होंगे, विचएवर ऑफ दीज कम्स फर्स्ट। अब सेनेट ने आर्टिकल 184 में भी तरमीम की मंजूरी दे दी है, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट का अज़ खुद नोटिस का इख्तियार भी ख़त्म कर दिया गया है और आर्टिकल 184 के तहत सुप्रीम कोर्ट दायर दरख्वास्त के मंदरजात या इख्तियारात से मावरा अज़ खुद कोई फैसला या हदायत नहीं देगा। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब। राजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा, ख्वाजा आसिफ साहब फरमा रहे हैं कि पार्लियामेंट से बड़ा कोई इदारा नहीं है और अगर फौज का 5 बंदों का पैनल आ सकता है और उसमें से बंदा हम लोग चूज कर सकते हैं, तो इसी तरह अदालत का 5 बंदों का पैनल आएगा और 8 बंदे एक बंदे को चुन लेंगे, तो कौन सी क़यामत आ जाएगी बकौल वज़ीर दिफा? ये क़यामत ये आएगी कि 3 का पैनल इस वक्त इन्होंने दिया है इसमें कि 3 जो सीनियर मोस्ट जज हैं उनमें से एक को चीफ जस्टिस बनाया जाएगा। और देखिए, चीफ जस्टिस तो अब एक बेमानी सा चीफ जस्टिस है, असल ताकत तो उससे छीन भी ली गई है। वो तो चली गई, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होगा और उसके मेंबरान और उसका जो प्रिजाइडिंग जज होगा, अब तो तमाम ताकत उनके पास है। ये तो शुफे के मुकदमे सुनेंगे, फौजदारी में मुकदमे सुनेंगे। इन बेचारों के पास तो सुप्रीम कोर्ट में अब कुछ रहा ही नहीं। उसको सुप्रीम कोर्ट कहना भी एक तरह से लफ्ज़ सुप्रीम की एक तरह से तज़हीक है। लेकिन बहरहाल जो भी सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस चुना जाएगा, एक ओहदा है, बहरहाल एक कुर्सी है, उसके साथ कुछ ना कुछ जाओ जलाल है मुंसलिक। उसके लिए 3 का पैनल जाएगा, 3 सीनियर जजों का। अब होगा ये कि जिस शख्स को भी ये ख्याल है कि वो 3 के पैनल में आ सकता है, आज हो सकता है मैं 7वें नंबर पे हूँ, पर मैं ये हिसाब लगाऊँ कि 1.5 साल में मौजूदा चीफ जस्टिस ने रिटायर होना है, उस वक्त मैं सीनियर 3 में शामिल होऊंगा, तो मैं आज से ही अपना रवैया जो है वो एक तरह से कर लूँगा ऐसा कि कोई मेरे से खफा ना हो। जो ताकतवर तबके हैं, जो मुक़तदरा है, जो हुकूमत है, आज से ही मैं उनके लिए बीबा बन जाऊँगा। तो पूरे सुप्रीम कोर्ट को आप एक तरह से ताबे करने चले हैं। जो 3 होंगे सीनियर मोस्ट, वो तो होंगे ही ताबे कि हम में से एक ने आना है, हमें चुनना है इन्होंने। लेकिन जिनको ये तवक्को भी है कि वो आइंदा 3 में होंगे, वो भी आज से खामोश हो जाएंगे। तो हमें जज वो चाहिए होते हैं, जज होता ही वो है, उसका मकसद ही वो होता है जो रियासत के ख़िलाफ़ फ़ैसले दे सके, जो आम आदमी के साथ खड़ा हो, जो सियासी जमातों की जो हुकूक हैं उनके साथ खड़ा हो। हम ये देखते हैं कि हर दफ़ा हमारी कोर्टों में, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, एक काबिल ज़िक्र तादाद उन जजों की होती है जो सर झुकाए हमेशा जो मुक़तदरा है या हुकूमत है या अथॉरिटीज़ हैं उनकी ताज़ीम में मसरूफ़ रहते हैं। उनकी ख्वाहिश होती है कि उनके किसी फ़ैसले से किसी को कोई ज़रा सी भी नागवारी ना गुज़रे। तो अब उन जजों का दौर आ गया है कि उन्हीं को आप बिठाएंगे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचों में। ये जो कमीशन बना है उसमें हमेशा हुकूमत की एक तरह से अक्सरियत होगी, जो हुकूमत चाहेगी वो होगा। और हुकूमत क्या है हमारे यहाँ, हम जानते हैं हुकूमत की तारें कौन खींचता है। तो एक खौफनाक सूरत हाल पैदा हो गई है। तमाम हाई कोर्ट, उसमें आइनी मामलात, देखें कल आप पे कोई कदगन लगती है बतौर सहाफ़ी या मुझ पे कोई कदगन लगती है, मुझे कोई शिकायत है किसी हुकूमती अमल के हवाले से, तो वो तमाम पिटिशनें जो हैं उन्हीं मंजूर नज़र जजों के पास जाएंगी और कहीं नहीं जाएंगी। तो ये एक सानिया है। जुडिशल कमीशन में हमेशा जो हुकूमत वक्त है उसकी मेजॉरिटी होगी। और देखिए जो जज इन्होंने लगाने हैं पहले ही मंजूर नज़र, 3 तो वो होंगे ना सीनियर मोस्ट जज, तो वो मंजूर नज़र जज होंगे और हुकूमती अरकान होंगे। लॉ मिनिस्टर होगा, अटॉर्नी जनरल होगा, पाकिस्तान बार काउंसिल का नुमाइंदा होगा। अब तो बार काउंसिल के इलेक्शन भी जिस तरह होते हैं, उनको भी जिस तरह मनूवर किया जाता है, वो ऐसे ही है जैसे इस मुल्क में बाकी तमाम इलेक्शन हो रहे हैं। तो ये एक बहुत ही मैं समझता हूँ ऐसी सूरत है कि अब अदलिया का जो वजूद है वो नुमाइशी बनने जा रहा है। हम देखेंगे आगे क्या होता है, लेकिन जो इरादा है, जो कोशिश है, वो ये है कि कोई भी फ़ैसला हुकूमत को जो नागवार गुजर सकता है वो करने वाला जज जो है वो आइनी बेंच में, ना हाई कोर्ट की सतह पे हो,
ना सुप्रीम कोर्ट की सतह पे हो। मगर राजा साहब, एक तो ये पहले फरमाई दीजिएगा, आई गेट टू दैट, आपकी अपनी पॉलिटिक्स में बहुत सारे तजादात नज़र आ रहे हैं, एंड आई गेट टू ये जो आपकी तजादात हैं अपने अंदर, अपने तय मौक़िफ़ एक नहीं हो रहा, लेकिन जस्टिस याया अफरीदी का नाम लिया जा रहा है आईनी बेंच को हेड करने के लिए। अगर मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस बना दिया जाता है, जस्टिस याया को आईनी बेंच का हेड, तो फिर आपके कोई एतराज़ तो नहीं होगा पीटीआई को? नहीं, अब जो निज़ाम बना दिया गया है, देखिए इस निज़ाम पे हमें एतराज़ है। हम समझते हैं इस पार्लियामेंट को कोई इस्तेकाक नहीं था। ये फॉर्म 47 की पार्लियामेंट है। जिस तरह लोगों को अगवा किया गया, अब आप कहती हैं हमारे 11 लोग या कितने लोग इनकी तरफ हो गए थे, या और पार्टियों के, BNP मेंगल साहब की गुफ्तगू आपने सुनी होगी। तो जिस खौफनाक तरीके से और बेशर्मी से लोगों को तोड़ा गया, दबाव में डाला गया, बीवियों बच्चों को उठाया गया, उनको मार के उनकी तस्वीरें भेजी गई पिटते हुए, ये सब कुछ हुआ है इस आईनी तरमीम के पीछे। तो ये आईनी तरमीम तो एक स्याद धब्बा है हमारी तारीख़ का, जिसको कोई नहीं धो सकेगा। तो ऐसी सूरत में तो हमें कुछ भी काबिल कबूल नहीं है। लेकिन अगर ये लगा देते हैं मंसूर शाह साहब को चीफ़ जस्टिस, मैंने पहले ही कहा कि वक़्त अब बहुत कम हो गई है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की, और याया अफरीदी साहब को लगाते हैं अगर आईनी बेंच का सरबराह, तो ठीक है, अच्छी बात है। ये दोनों मेरी नज़र में मजबूत जज हैं। लेकिन आईनी बेंच में और कौन होगा? देखिए आईनी बेंच की कुल तादाद क्या होगी, तो एक जज तो नहीं फैसला कर सकेगा। मकसद जो है वो ये है कि आईनी मामलात को ताबे करना है मुक़तदरा की ख्वाहिश के, वो मकसद ये अब हासिल कर लेंगे। आई थिंक आपको पता है आईनी बेंच में और कौन कौन होगा, वील डिस्कस दैट। मगर सर, ये आपके अपने अंदर से हर कोई क्यों इतने, ये बाय द वे खबर यही है सर, आएंगे उस पर, कि आपके ऊपर भी इनके पास तगड़े नंबर मौजूद थे, सेनेट के अंदर भी 58 का इनका नंबर था, 64 पे 64 पे आना था, 6 बैकअप्स थे, उनमें से आपके ऊपर भी 2 सेनेटर्स इनके पास थे। नीचे तो 11 लोगों की बात हो रही है सर। सेनेट में फैसल सलीम का नाम आया, सेनेटर जरका का नाम आया, अबड़ो साहब भी तैयार बैठे हुए थे, इस हद तक कि मुझे एक सीनियर तरीन आदमी ने, हु हैज़ अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन, सेनेटर ऑन बप्पी का भी नाम ले दिया। लेकिन नेशनल असेंबली में तो सर 11 आपके पीटीआई के बैकअप्स इन लोगों ने रखे हुए थे, चौधरी इलियास, चौधरी उस्मान, औरंगजेब खिच्ची, ये तमाम तर आपके हमायत याफ्ता थे गालिबन। जी बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल पीटीआई थे। इन्होंने पीटीआई से वाबस्तगी का इजहार किया, और इन्होंने अगर ये किया है जो कि किया है, 5 लोगों ने तो खुल के वोट डाला है पार्टी हिदायत के ख़िलाफ़, इन्होंने गद्दारी की है, और इनके साथ वही सलूक होगा जो गद्दार के साथ होता है। मगर सर, ये असलम गुमन, रियाज फतेहाना के भी नाम आ रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट लॉबी में किस किस को देखा गया? आप लोग अपने तय ये इन्वेस्टिगेशन करा रहे हैं? बिकॉज ए लॉट ऑफ पीपल वी सॉ, ज़ैन कुरैशी साहब का भी नाम सामने आया था, उन्होंने वजाहत दी है कि मैं दूर दूर तक नहीं गया, मगर नेम और शेम की एक पूरी तहरीक जारी है आपके अपने पेजेस के ऊपर जमात की तरफ से। तो ये कौन कौन था लॉबीज के अंदर, क्या तहकीकात हैं? देखिए, इसमें कुछ लोगों के नाम लिए गए लॉबी में मौजूदगी के हवाले से। कुछ हमारे सहाफ़ी दोस्तों ने, एजाज़ सैयद ने कहा कि नहीं वो नहीं थे वहाँ। तो हम इसकी तहकीक बिल्कुल कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह एक आध दिन में, कल तक ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि लॉबी में कौन था। और अगर कोई लॉबी में नहीं भी था लेकिन वो उनकी तरफ था, हमसे राब्ता मुनक़ते किए हुए था, तो उसका भी हम नाम सामने ले आएंगे, छुपाएंगे कुछ नहीं। और राजा साहब, शेर अफजल मरवत का ये दावा है कि ये सब पैसों पर बिके हैं, इन पर कोई दबाव नहीं था, ये सरहन पैसों पर बिके हैं, क्या वाकई ऐसा ही है? देखिए, मैं कैसे कह सकता हूँ कि ऐसा ही है। हो सकता है किसी पे दबाव हो और कोई पैसों की वजह से बिका हो। लोग जब टूटते हैं तो यही 2 वजूहात होती हैं। अब हम इसकी तहकीक करेंगे क्या हुआ, लेकिन दोनों सूरतों में हम समझते हैं कि पार्टी से गद्दारी जो है वो जायज़ नहीं। और राजा साहब, वकला तहरीक शुरू करने का ऐलान किया है हामिद खान ने, और जबकि उनका ये भी कहना है कि वकला जस्टिस मंसूर अली शाह के अलावा किसी को अगला चीफ जस्टिस नहीं मानेंगे। इसका तो सादा सादा ये भी मतलब है ना सर, आप दीगर जजेस पर अदम एतमाद कर रहे हैं? नहीं, अदम एतमाद की बात नहीं है। हम इस तरमीम पे एतमाद नहीं करते, इसको हम समझते हैं कि ये एक ढोंग है। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, एक फरेबज़दा असेंबली से धौंस के ज़रिए ये तरमीम करवाई गई है या लालच के ज़रिए करवाई गई है, तो ये नहीं ठीक। हम इस पूरे अमल के ख़िलाफ़ निकलेंगे, वकला भी निकलेंगे, और मैं समझता हूँ पूरे माशरे को निकलना चाहिए। ये चीज़ें तो एक माशरे की, एक कौम की तकदीर बदलती हैं। देखिए, मिसाल अच्छे मुल्क की नहीं है। इसराइल में इन्होंने, नेतन्याहू ने पिछले साल अदालत की ताकत कम करने के लिए तरामीम की, पूरा मुल्क बाहर निकल आया।
زندہ معاشرے نکلتے ہیں باہر جہاں ان کو اپنے ملک سے لگاؤ ہو، جو ان کی اپنی ہے سیاست اور ان کے اپنے ہیں نظریات، لیکن اپنے ملک کی خاطر تو بچہ بچہ باہر آیا۔ یہ ہم کیا ملک ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں یہ ایک جماعت کا معاملہ ہے؟ یہ ہر ایک کا معاملہ ہے۔ یہ جماعتیں، سیاست تو اپنی جگہ ہے، آپ کو، مجھے، کل ہر ایک کو یہ معاملہ درپیش ہوگا کہ ہم پٹیشن کریں، داد رسی چاہیں تو کس سے چاہیں؟ ان سے چاہیں جو سر جھکا کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو منظور نظر ہیں۔ آپ نے ہر عدالت میں ایک دڑبہ بنا دیا اور کہا یہاں جاؤ، یہاں ٹکرے مارو۔ یہ معاملہ سیاسی نہیں ہے۔ سر اب آپ دو محاذ کے اوپر پی ٹی آئی جو ہے وہ بہت فیل ہوتی دکھائی دی ہے۔ ایک تو آپ لوگوں کی کوئی حکمت عملی نہیں دکھائی دے رہی سر۔ پہلے آپ لوگ ہر کمیٹی کے اندر جا کے بیٹھے ہیں، ہر نشست کے اندر ساتھ دیا ہے، مولانا کے ساتھ بیٹھے ہیں، اس کے بعد آ کر کہہ رہے ہیں کہ جعلی فارم 47 کی اسمبلی ہے، اس کی آئینی ترمیم قبول نہیں کرتے۔ یہ میں سمجھنے سے بالا تر ہوں کہ یہ لاجک کیا ہے۔ پھر آپ لوگ سر اگر اس سارے کو رد کر رہے ہیں تو آپ لوگوں نے پارلیمانی کمیٹی کے لیے اپنے نام بھی تجویز کر دیے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے نوید قمر، راجہ پرویز، اشرف فاروق، ایچ نائک کے نام دیے ہیں۔ آپ لوگوں کی طرف سے علی ظفر، گوہر اور حامد رضا کے نام آ رہے ہیں۔ ایم کیو ایم، رانا انصر، پی ایم ایل این، خواجہ آصف، احسن اقبال، شائستہ پرویز۔ بٹ سر مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب 2019 میں آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا معاملہ پارلیمنٹ میں آیا تھا تو مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی نے اسے اپنے فائدے میں استعمال کیا تھا۔ میاں صاحب جیل سے نکل کر بیرون ملک چلے گئے تھے، if you remember تھے، اور پیپلز پارٹی کے کیسز اسلام آباد سے کراچی منتقل ہو گئے تھے، ساتھ ہی لیڈرز کی بیلز بھی ہونا شروع ہو گئی تھیں۔ یہ بہتر نہیں تھا کہ آپ تحریک انصاف والی 26ویں ترمیم کو ایک اپرچونٹی کے طور پہ بھی استعمال کرتے کہ مزید یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آئین کی، عدلیہ کی تمام تر آزادی سلب کر لی گئی ہے، اس کو یقینی بناتے کہ ایسا نہ ہوتا، اور پھر عمران خان کو جیل سے باہر نکالنے کی بھی راہ ہموار کرتے؟ دیکھیں، جن لوگوں نے یہ ترمیم کرنی تھی ان کا ایک مقصد تھا، وہ عمران خان کو باہر بھیجنے۔ اور عمران خان کیوں باہر جائیں؟ وہ نواز شریف نہیں ہیں۔ ان سے میں پرسوں جیل میں ملا، ان کا میں 100 سال جب تک زندگی ہے جیل میں رہوں گا، مجھے بھیج دیں یہ فوجی عدالت کے سامنے۔ لیکن ظاہر ہے ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، نہیں ہوگا، پاکستان کی عوام یہ نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن وہ نواز شریف نہیں ہیں کہ ڈیل کر کے وہ لنڈن چلے جاتے اور کہتے ہاں تم کر لو یہ ترمیم انہوں نے کرنی تھی ایک مقصد کے تحت۔ مقصد ان کا ہے عدلیہ کو تابع کرنا۔ اس سے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ جتنی ہم کوشش کر سکتے تھے ہم نے کی، مولانا کے تھرو ہم نے بہت ڈائیلاگ کیا، لیکن ان کا مقصد بالکل واضح تھا۔ جو ان کو احکامات تھے، جہاں سے احکامات آتے ہیں، وہ بالکل واضح تھے۔ کل جو ماؤتھ پیس ہیں مقتدرہ کے، انہوں نے کہہ دیا اب تو ہم اور بھی ترامیم کریں گے، اس آئین کا ہم کچھ بھی نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہ ایسی بات نہیں ہے کہ ہماری بات کرنے سے وہ اپنے ارادے بدل دیں گے۔ اب پاکستان کے لیے ایک تصور قائم یہ کر بیٹھے ہیں، وہ مصر ہے یا وہ کیا ہے، یہ پاکستان کو بالکل ایک ایسی ریاست بنانا چاہتے ہیں جہاں آپ میں بول نہ سکیں، جہاں بالکل ایک قفل لگے ہوں ذہنوں پر، زبانوں پر۔ یہ ان کا ارادہ ہے۔ اس کے لیے ہم کوئی اچھی میٹھی بات کر کے نہیں آگے بڑھ سکتے۔ یہ دونوں پارٹیاں، نون اور پیپلز پارٹی، ان کی اس وقت غلام جماعتیں ہیں۔ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے چمٹے رہنا ہے اقتدار سے۔ ان کو پتہ ہے کہ ان کو اقتدار کیسے ملا، جھوٹ، فریب، الیکشن کا فراڈ۔ اس کے بعد یہ کسی پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان سے کوئی بات کر سکیں، ان کے سامنے کھڑے ہو سکیں۔ ہم بالکل رابطے میں رہے، پارلیمانی کمیٹی میں بھی بیٹھے ہمارے لوگ، تمام بات ان کے سامنے تھی، لیکن کوئی ایسا موضوع لایا عمل نہیں تھا جہاں اصولوں سے منسلک رہتے ہوئے، ان اصولوں کی سربلندی کو قائم رکھتے ہوئے ہم آگے بڑھ سکتے۔ دیکھیں، اصول اپنی جگہ ہیں، ہم لڑی اصولوں کے لیے رہے ہیں۔ آپ یہ کہیں کہ نہیں آپ ڈیل کر کے باہر چلے جائیں، اپنے مقدمے ختم کرا لیں اور ان کو دے دیں جو ترمیم یہ چاہتے ہیں، اس کا ساتھ دے دیں، تو یہ ہماری پوری سیاست ہمارے اصولوں کی نفی ہوتی ہے۔ ہم ایسی پالیٹکس نہیں کرنا چاہتے۔ دیکھیں، یہ بالکل وہ بیوقوفانہ پالیٹکس ہے جس کو بڑی حکمت سمجھا جاتا ہے، زرداری صاحب کی تعریف کی جاتی ہے۔ اسی کی وجہ سے آج ہم یہاں کھڑے ہیں کہ ہمارے الیکشن لوٹ لیے جاتے ہیں اور لوگ تالیاں بجاتے ہیں۔ نہیں کرنی ہمیں ایسی سیاست، نہیں اس کو ہم سیاست سمجھتے۔ دس از ناٹ پالیٹکس، دس از مورل ڈیپریویشن۔ ہم نے مورل ڈیپریویشن کو پالیٹکس کا نام دے دیا۔ عمران خان بالکل واضح ہے، اس نے کہا کوئی ہم اصول سے نہیں ہٹیں گے، ہم اصولوں کے لیے کھڑے ہیں، ہم مفادات کے لیے نہیں کھڑے۔ ایسے ہی مفادات کے حصول اور ایسی ہی پالیٹکس کی وجہ سے یہ ملک جو ہے اب بالکل ایک ایسی ریاست بن گیا ہے جہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ بیوقوف لوگ ہیں جو ایسی بات کرتے ہیں، یہ کر لیتے، وہ کر لیتے، سپیس پیدا ہو جاتی۔ کس چیز کی سپیس پیدا ہوتی؟ عمران خان کو لنڈن لے جانے کی سپیس پیدا ہوتی۔ ان ترامیم کو انہوں نے کرنا ہی تھا، یہ ان کا مقصد ہے، یہ ایک پلان ہے پاکستان پہ قبضے کا۔ میں بھی سر اس سچویشن میں بیکورڈز ہی بیکورڈز ہم، اگر ابھی تو آپ زرداری صاحب کی بات کر رہے ہیں، ابھی تو ایک مولانا صاحب سب پہ بھاری پڑ گئے۔ سب سے بڑی بات یہ سامنے آئی کہ حکومت نے مولانا صاحب کو اپنا ساتھ ملا لیا، راضی کر لیا۔ تحریک انصاف مولانا صاحب اس طرح نہیں کھڑے ہو پائے جس طرح شاید آپ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے۔ کیا آپ کو امید تھی لاسٹ منٹ تک کہ مولانا صاحب JUI اس ترمیم کے لیے ووٹ نہیں دے گی؟
देखिए एक हद तक थी, लेकिन फिर मौलाना ने वाजे कर दिया था कि वो वोट तो करेंगे। उन्होंने इसीलिए हमसे तजावीज़ मांगी थी और उनके जहन में ये पैनल वाली बात थी पहले से, तो इसलिए ये तो हमें नज़र आ रहा था कि वो पैनल की तरफ जाएंगे। लेकिन ये हमें उम्मीद थी कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी अगर बनता है तो उसमें वो तरीका अपनाया जाएगा जो मिसाल के तौर पे इंडिया में है कि आप 5-7 सीनियर जज ले लेते हो, कोई पिक एंड चूज़ नहीं करता, कोई आप कमीशन नहीं बनाते हुकूमती जिसमें अक्सरियत हो जो कहे कि हाँ ये जज बड़ा अच्छा है, इसको हम बिठाएंगे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में और फलां को नहीं बिठाएंगे। जो भी 5-7 सीनियर हैं वो बैठ जाते हैं, उसमें फिर ये बात ख़त्म हो जाती है कि हुकूमत ने मंजूर नज़र जजों को बिठाया है। तो ये हमें उम्मीद थी कि इस बात को नहीं मानेंगे, लेकिन इस बात को भी मान लिया। हमें ये भी उम्मीद थी कि हाई कोर्टों में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के क़याम को नहीं मानेंगे, ये भी उन्होंने मान लिया। मैं मायूस हूँ इस हवाले से। दिलचस्प बात है, इन शिकों को मानने के हवाले से मौलाना साहब ने मायूस किया। नाज़रीन, आपको बताते चले आईनी तरमीम के बाद कौन सा केस सुप्रीम कोर्ट सुनेगी, कौन सा केस आईनी बेंच में चलाया जाएगा। मुमकिन तौर पर यह सवाल आइंदा की अदालती कार्रवाई का सबसे पेचीदा सवाल बनकर सामने आएगा। इसी नौयत का मुकालमा आज पहले ही दिन सुप्रीम कोर्ट में सुनने को मिला कि जब मुसावकी कमीशन से मुतल्लिक अपील पर समाअत के दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह ने मुस्कुराते हुए सवाल किया कि यह केस अब आईनी बेंच में जाएगा या इसे हमने ही सुनना है। वकील फरूक नसीम ने अर्ज किया कि सियासी केसेस अब आईनी केसेस बन चुके हैं। इस पर जस्टिस आयशा मलिक ने कहका लगाते हुए रिमार्क्स दिए कि जी ठीक है, आप जाइए और आप और आपके आईनी बेंच जाने। आईनी तरमीम के बाद इस नौयत के कई सवालात जन्म ले रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आईनी तरमीम से अभी तक ना आशना है। तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक नजरसानी अपील की समाअत के दौरान तहरीक इंसाफ वकील हामिद खान ने चीफ जस्टिस पर एतराज उठाते हुए कहा कि मैं ऐसे शख्स के सामने दलाइल नहीं दे सकता कि जो हमारे खिलाफ मोतसब हो। इस पर चीफ जस्टिस ने हामिद खान को मुखातिब करते हुए कहा कि मैं आपको मजबूर नहीं कर सकता। हामिद खान ने अदालत से अर्ज की कि हमने लाजब बेंच की तश्कील के लिए दरख्वास्त दी हुई है। चीफ जस्टिस ने कहा कि नजरसानी में लाजब बेंच कैसे बन सकता है। हामिद खान ने मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक 8 जजेस के अक्सरियती फैसले का हवाला दिया तो चीफ जस्टिस से रिमार्क्स दिए कि जिस फैसले की आप मिसाल दे रहे हैं इसकी नजरसानी ज़ेर इल्तवा है। हम इस केस पर राय नहीं देंगे जिसकी नजरसानी ज़ेर इल्तवा है। 13 जनवरी को फैसला दिया गया, 16 फरवरी को नजरसानी दायर की गई, 13 जनवरी से 16 फरवरी तक फैसले को तस्लीम किया गया। बाद हम बात के वाकयात को नहीं देखेंगे। इस पर हामिद खान ने अर्ज किया कि मैं इस केस में दलाइल नहीं देना चाहता। इस मौके पर बैरिस्टर अली जफर ने भी अदालत से इस्तदा की कि आईनी तरमीम हो चुकी है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट अब ये केस ना सुने। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि मैंने तरमीम अभी नहीं देखी और हमें इस बारे में कुछ मालूम नहीं। ताज्जुब है, गुज़िश्ता 2 माह से जिस आईनी तरमीम को लेकर चीफ जस्टिस की मुद्दत में तौसी और मुलाजमत की हद उम्र पर बहस जारी है। चीफ जस्टिस बजाते खुद मुतअद्दिद बार तौसी लेने की वजाहत पेश कर रहे हैं, मगर रात के सन्नाटे में होने वाली इस आईनी तरमीम का उन्हें इल्म ही नहीं है। लेकिन इससे बढ़कर ताज्जुब यह है कि तहरीक इंसाफ जो इस अमेंडमेंट को रद्द कर रही है, सबसे पहले अदालत में इसको कोर्ट करके कह रही है कि अब तो ये अमेंडमेंट हो चुकी है, अब हमारा केस आईनी बेंच के सामने लग जाए। हुकूमत का मौक़िफ़ लेंगे आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। बैरिस्टर अकील मलिक मुशीर वजारत कानून और इंसाफ हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा एक ऐसी हुकूमत जो अभी भी फॉर्म 47 के स्टिग्मे से बाहर नहीं निकली, बहुत बड़ी छाप लगी हुई है, वो एक ऐसी अदालत का फैसला कर रही है और उसकी कॉम्पोजिशन का कि जिसने पूरे मुल्क को इंसाफ फराहम करना है। बकौल ख्वाजा साहब कोई हया, कोई ग्रेस, कोई शर्म होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहर बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, मौलाना साहब ने भी कहा कि 47 से 45 से हाउस तो यही चलना है, and there could be many reservations on the formation of this house and otherwise। कौन सी असम्बली ऐसी थी जिस पे सवालात नहीं उठे? अगर इस पे उठ रहे हैं तो इसका लीगल रिकोर्स मौजूद है। ट्राइब्यूनल्स बन चुके हैं, ट्राइब्यूनल्स पे पहले एतराज़ उठाया जाता था, अब तो ट्राइब्यूनल्स भी फ़ाल हैं और जाएँ ट्राइब्यूनल्स में डिसीजंस हो जाएंगे। बट कौन सा पार्लियामेंट है जिसके ऊपर ये क्वेश्चन मार्क नहीं जज साहिबान के साथ, रिटायर्ड जज साहिबान के साथ, उसके बाद एक जजमेंट इन प्लेस है कि ओनली द वोट्स इन द बैग्स मैटर, बट आई एम नॉट गेटिंग इनटू दैट डिबेट। द पॉइंट हियर इज सर कि आप अदलिया को आज एग्जीक्यूटिव के ताबे कर चुके हैं, आज मनपसंद जजों की बात हो रही है एंड द होल इशू आउट ऑफ दिस अराइजेज कि सर ये आपका जो जज हुकूमत मुंतखब करेगी वो कितना इंसाफ फराहम कर लेगा, एंड स्पेशली इन केसेस जिधर डायरेक्टली हुकूमत के ऊपर केसेस बने हों और विच डायरेक्टली इम्पैक्ट द गवर्नमेंट। देखिए मेहर, पहली बात ये कि इस पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर होना चाहिए।
حکومت کوئی اپنی مرضی کے ہینڈ پک ججز نہیں لگا رہی. آف کورس جو کانسٹیٹیوشنل بینچز بننے ہیں وہ انہی ججز میں سے جو ایگزسٹنگ ہیں سپریم کورٹ کے ان میں سے بھی ہیں, اور نئی کی بھی اپوائنٹمنٹ ہو سکتی ہے, ہونی بھی ہے. یہاں پہ ڈیلیبریشنز ہونی ہے. یہاں پہ اپوائنٹمنٹ کا ایک پورا اسٹرکچر دیا گیا ہے, 12 کی ٹیم ہے, وہ چیف جسٹس کی حد تک ہے. اینڈ دین آف کورس اپوزیشن اور جو حکومت کے نمبرز ہیں جس میں سپریم کورٹ کے ججز کی تعیناتی ہونی ہے 175A میں, اس میں پورا ایک میکنزم دیا گیا ہے جس میں چیف جسٹس صاحب ہیں. میں اسی پہ کہہ رہی تھی, اس پہ بتائیے مجھے اسٹارٹ کاؤنٹ. جی بالکل 5 ججز ہیں سر, 5 ججز ہیں چیف جسٹس آف پاکستان, چیف جسٹس بالکل, ایک اٹارنی جنرل ہے, ایک آپ کا لا منسٹر ہے, آپ کا حکومت کا ایک سینیٹر ہے, حکومت پاکستان بار کاؤنسل کے ایک ریپرزینٹیٹو ہے, حکومت کا ایک ممبر نیشنل اسمبلی ہے, 2 جی ایک سینیٹر ہے اور ایک نیشنل اسمبلی کا ہے, اور آپ کا ایک ٹیکنوکریٹ جو اسپیکر کرے گا, بیکاز اسپیکرز تو ہمارے یہاں اتنے نیوٹرل ہوتے ہیں تو وہ اپنے تئیں اپنی حکمت کے تئیں کریں گے, حکومت سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. ادھر 5 ہو گئے. اگر جس طرح کے آج آپ کے شہزاد شوکت صاحب ہیں, ان کی لیننگ بڑی واضح ہے, پرانے والے آپ کے بار کے جو ہیڈ تھے ان کی لیننگ بھی بڑی واضح تھی پرو پی ٹی آئی, ان کی پرو گورنمنٹ ہے. اٹس ناٹ اے ہڈن سیکرٹ. یہ کیا ساتھ کر لیں سر, اینڈ وداؤٹ نیمنگ اے سرٹن جج, وہ بھی لکھ کے بات کر رہے ہیں کہ وہ بھی وہی بات کریں گے, یعنی کہ یو آر واکنگ انٹو دس 13 رکنی جوڈیشل کمیشن ود 7 ممبرز very comfortably on your own. I wouldn't say that. تو یہ executive کے judges نہیں ہوئے. Not at all. I take an exception to that. اس کی وجہ یہ ہے to the point that there are 2 votes from the opposition. پاکستان بار کاؤنسل نے جو ممبر نامنیٹ کرنا ہے وہ ممبر یہ نہیں ہے کہ ظاہری بات ہے کہ وہ ہماری طرف ہی ووٹ کرے یا ہماری طرف اس کی انکلینیشن ہو. آف کورس he'll have to apply his own mind. آج کا جو بندہ اس کی کدھر انکلینیشن ہوگی. پاکستان بار کاؤنسل نامنیٹ کرے گی, وہ کس کو نامنیٹ کرتی ہے. فاروق ایچ نائک صاحب ادھر کے سر مینجمنٹ کے ٹاپ سینئر موسٹ پوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے آپ کے شہزاد شوکت صاحب ہیں, سوائے بلوچستان بار ایسوسیشن تمام بارز ابھی خاموش ہیں. آپ نے ایک جج صاحب کی بات کی, میں اسی پہ ہی آتا ہوں. نام نہیں لیا, آپ نے کہا کہ وہ one certain judge, but at the same time اس میں 3 most senior judges of the Supreme Court بھی ہیں. Then I can obviously say the same thing and send the same argument back to you. They're all very independent, sir. آپ کو ان کی انڈیپینڈنس کے اوپر شک و شبہات ہے جس کی وجہ سے آپ یہ لا رہے ہیں. نہیں, ہم دیکھیں there is a very fine line between judicial independence and judicial overreach, and we've got to decide that because anywhere in the parliament and anywhere in the world, parliaments have a meaningful input and a decisive role in the appointments. کل بلاول نے کہا کہ وہ جوڈیشل اوور ریچ کا تذکرہ کرتے ہوئے ان کو افتخار چودھری کی عدالت اور وہ سانپ اور ناگن اور لپیٹنا اور وہ بڑا ایک زبردست منظر کشی انہوں نے کی. That is what you're avoiding, right? No, what I'm saying is that there should be there's a very fine line, a very thin line between judicial independence and judicial overreach, and we've seen examples time and again where parliament supremacy has been challenged again and again. This is not even about parliament sovereignty, sir. آپ لوگ یہ ڈیبیٹ کو بڑی غلط طریقے سے کہیں اور لے جاتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے سوال کی. سر افتخار چودھری صاحب پیپلز پارٹی کو ٹارگٹ کر رہے تھے, ثاقب نثار صاحب آپ کو ٹارگٹ کر رہے تھے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا پی ٹی آئی کا یہ تعصب ہے کہ وہ ہمارے خلاف جو ہیں یہ سارے تمام تر کام کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ یوم نجات ہوگا 25 اکتوبر کو جب یہ فائنلی گھر جائیں گے. سو یو انڈرسٹینڈ کہ ایک قسم کی ادھر ہم نے پیٹرن انفارچونیٹلی دیکھا ہے. بٹ دا کوشچن رائٹ ناؤ از سر کہ جس حد تک آپ ایگزیکٹو کے تابع ججز کو کر رہے ہیں ان کمیشنز کے تھرو, آپ وہ فائن لائن جس کا ذکر کریں اس میں آپ خود بیرسٹر ہیں, وہ آزادی تو مکمل طور پہ ختم ہو جاتی ہے. لیٹ الون اس بات کو دیکھیے, ایک 3 سینئر موسٹ ججز اس ریٹ ریس میں رہیں گے کہ کس طرح آپ کو اپیز کیا جائے یا گورنمنٹ سے کانٹیکٹس رکھے جائیں, ایون حکومتوں سے اپوزیشن سے کانٹیکٹس رکھے جائیں, کوئی ایسا فیصلہ نہ دیا جائے کہ کہیں میرا نام اگر جب کنسیڈر ہو تو میں اس کے اندر آ سکوں. دس از دیکھیں فیصلے آئین اور قانون کے مطابق اگر ہوں مہر تو ڈیفینیٹلی وہ اس میں کسی کو کوئی ایشو نہیں ہے, آئین اور قانون کے مطابق کریں. بٹ بقول آپ کے, کیونکہ افتخار چودھری جو فیصلے کر رہے تھے جو پیپلز پارٹی رو رہی تھی, آپ کے لیڈروں کے میں سارٹس دکھا دیتی ہوں, آپ تب کہہ رہے تھے کہ یہ حق پر چل رہے ہیں, انہیں حق کا علم بلند کیا ہوا. نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب کین شو یو اف یو وانٹ, میں یہ ابتدائی میں دکھا چکی ہوں. بالکل میں یہ کہوں گا کہ اس ٹائم اگر دیکھیں ججز کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. ایون سو مچ سو ابھی آپ دیکھ رہی ہیں کہ ایک جو چیف جسٹس کنسیڈر ہو رہے ہیں اتنا اوورلی پولیٹیسائز ایک مخصوص سیاسی جماعت نے ان کو کر دیا, غلط کر رہی ہے اور غلط کیا. You're right. Yeah, so they shouldn't have had, and it's not like he will not be considered. If anything, where will PTI stand if he then obviously out of all these events turns out to be the next Chief Justice of Pakistan, because وہ consider ہو رہے ہیں, یہ نہیں ہے کہ وہ consider نہیں ہو رہے. Within this special parliamentary committee مہر, یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ they will have to actually provide reasoning, اور انہوں نے پورے ان کی فٹنس, ان کے لیگل ایکومن, ان کی لیگل وزڈم
ان کا ایکسپیرینس, ان کا ایڈمنسٹریٹو ایکسپیرینس, ان کی اوور آل ریپوٹیشن اینڈ جنرل جو ان کے ڈیسیجنز ہیں, یہ تمام تر چیزیں ڈسکس ہونی ہیں. وہ جو ریزننگ ہوگی اس کمیٹی سے, جو ڈیسیجن آئے گا کہ کون سا جج کنسیڈرڈ ہوا ہے چیف جسٹس کے لیے, کون سا نہیں کیا گیا. چلیں اب دس ول ریمین ٹو بی سین کہ کیا ہوگا, بیکاز اب تحریک انصاف ایک وکلا تحریک کو بھی اناؤنس کر رہی ہے کہ احتجاج ہوگا, ایک تحریک نکالی جائے گی اینڈ they'll see کہ اس ایشو کو کہاں لے کے جانا ہے. So there should be some resistance اور ایک جوڈیشل پش بیک کا بھی کہا جا رہا ہے. So we'll see to this. مگر کل کو آپ کی جب حکومت نہیں ہوگی اینڈ لیٹس سے ہائپوتھیٹکلی تحریک انصاف حکومت میں آتی ہے اور ان کے 6 سے 7 بندوں کی جوڈیشل کمیشن کے اندر جب اسٹرینتھ اور اکثریت ہوگی نا, تب آپ لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہوں گی اینڈ یو ول سے کہ ایگزیکٹو ہیز نو رائٹ ٹو بی ڈکٹیٹنگ ٹو دا جوڈیشری اور اپنے تابع ججز نہیں نکال سکتے. دیٹ بینگ سیڈ, ڈکی میں کتنے لوگ تھے؟ دیکھیں, we had the required numbers and we proved that yesterday. We had the 2/3 majority. 224 چاہیے تھے, ہمارے پاس 225 تھے. اور اس 225 میں جو آزاد پنچھی تھے, جو آزاد رکن تھے, وہ آپ کے سامنے ہیں. They have voted ایک آپ نے پر ادھر کاٹے ہیں دیا کہ وہ جو آزاد جن آزاد پنچھیوں کو کاٹے ان کے بھی پر کاٹے ہوئے تھے. They have voted without any force or fear and they have without force or fear. Yeah. Okay. So یہ میں اس لیے اس سوال پہ نہیں آئی بیکاز مجھے پتا تھا آپ نے یہی کہنا ہے. مگر ڈکی میں لوگ کتنے تھے؟ وہ جو فیصل واڈا کہہ رہے ہیں ڈکی میں بڑے لوگ تھے. استعمال تو آپ نے 5 کیے ہیں, ٹھیک ہے, ان میں سے بیشتر آپ کے تحریک انصاف حمایت یافتہ ہیں جنہوں نے ووٹ عمران خان کے نام پہ لیا ہے. آپ ان کو انڈیپینڈنٹ کہہ لیں, آپ نے جو کہنا ہے, سوائے چودھری الیاس کے جس کا نام ECP کی ویب سائٹ میں بھی کافی کے انڈر آ رہا ہے, دے آر آل بیکڈ بائی PTI. سو آئی ایم ناٹ گیٹنگ انٹو دی میرٹس آف دیٹ سر. اور کتنے تھے میں بس یہ جاننا چاہ رہی ہوں. ورسٹ کیس سیناریو پلان A B C سب تھا. 8 سے 10 تھے اینڈ پلان A B C بالکل تھے. 8 سے 10 بندے تھے جی بالکل نیشنل اسمبلی کے لیے, کہ اگر کہیں مولانا صاحب بھی مائنڈ چینج کرتے ہیں بیک اپ پورا ہو تگڑا. بالکل, اور ہونی چاہیے پریپریشن آف کورس. اور آپ کو فخر ہے اس بات پہ؟ دیکھیں, مجھے فخر ہے کہ دس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہیز بین ون آف دا کلینسٹ, ویئر وی ڈنٹ ہیو ٹو یوز اینی آف دا ٹرن کوڈس, ویئر وی ڈنٹ ہیو ٹو یوز اینی بڈی فرام اے پرٹیکولر پارٹی جس کے شاید انسٹرکشنز کوئی اور ہوں. اور اس میں یہ سارے جو ہیں نیشنل اسمبلی کی ویب سائٹ پہ مینگل کے استعمال کرنے پڑے, جن کو مینگل صاحب ٹویٹ کر چیخ کر کہہ رہے تھے استعفیٰ دے دو, یہ ووٹ نہیں ڈالنا. وہ استعفیٰ دے دیں گے اسی طرح. جی اب تو دینا پڑے گا نا, سب کو ہی دینا پڑے گا. دیکھیں, ووٹ 63A کا ڈیسیجن جب ہو گیا, 63A کا ڈیسیجن ہو گیا, ووٹ تو ان کا کاؤنٹ ہوگا. اینڈ اف دے obviously ڈیفیکشن, اگر ان کی پارٹی کا جو سینئر ہے, جو پارلیمانی لیڈر ہے, وہ لکھتا ہے اس ٹائم کے پریزائڈنگ آفیسر کو, چیئرمین سینٹ ان دس پرٹیکولر کیس, دین آف کورس. اینڈ سر یو انڈرسٹینڈ, جس کو آپ صاف شفاف کلینسٹ امینڈمنٹ کہہ رہے ہیں, واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. جب یہ کل آپ کے ساتھ ہوگا, سو آئی ول ریمائنڈ یو, آپ کا یہ کلینسٹ امینڈمنٹ کا جو اسٹینڈرڈ ہے یہ میں ہم آپ کو نکال کے ضرور دکھائیں گے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ سینٹ کے الیکشن میں کیا ہوا تھا. جی اور تب آپ رو رہے تھے, آپ چیخ رہے تھے, آپ کہہ رہے, آپ جو کہہ رہے تھے وہ بھی میں چلوا کے آپ کو دکھا سکتی ہوں. مگر تب آپ لوگ اگین بٹن تھے نا سر. مگر یہ ادھر ہونا آئیڈیل چاہیے, ونس بٹن ٹوائس شائے. آپ کہتے ہیں ونس بٹن بائٹ یو ہارڈر. یہ آپ لوگوں کا ہماری سیاست میں سب کا رد عمل یہ ہے. مجھے بتائیں, خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ 8-5 والے فیصلے کے ریزرو سیٹس کے اوپر یہ ججز چھاتی پہ ہاتھ مار کے ان کے رشتہ دار اور جاننے والے سب کہہ رہے تھے اکتوبر میں ہمارا لیڈر آنے والے. وہ سٹنگ ججز ہیں بیرسٹر صاحب. But they shouldn't. And I think نہیں, کون ہے ان میں سے, کون ہے 8 میں سے؟ دیکھیں 8 وہ میرے خیال سے سامنے آ چکے ہیں. وہ 8 کے 8 جو کسی آئین اور قانون سے بالا تر ہو کے وہ فیصلہ دے رہے ہیں. وہ ریزرو سیٹس ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب کا نام کنسیڈر ہو رہا ہے, ابھی آپ کہہ رہے ہیں وہ آئین اور قانون سے بالا تر ہو کے انہوں نے وہ فیصلہ دیا. That will come as one of the probably it will come in the committee as well. تو پھر نہ ہی سمجھیں. نہیں, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ نہ سمجھیں. آپ نے اتنی بڑی بات کر دی ہے. میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ آپ مشیر وزارت انصاف کے, آپ کہہ رہے ہیں آئین اور قانون سے بالا تر ہو کے منصور علی شاہ نے فیصلہ دیا ہے. 3 دن کدھر 15 دن کدھر, مجھے بتائیں کہاں پہ لکھا ہے 3 دن کو 15 دن all of these 8 judges politicized آپ کی نظر میں؟ میرے خیال سے جب وہ ان کے سامنے جو جماعت تھی ہی نہیں, اس کو جب ریلیف دے دیا, all of them are politicized. تو یعنی کہ پھر ایک سیکنڈ, minus sans all of them, جسٹس یحییٰ افریدی کا نام کنسیڈر ہو رہا ہے بینچ کے لیے, آئینی بینچ کے لیے. He is being considered because of the fact because of his Izafi note? No. He is being considered, let me clear myself on this. He's been considered as being the senior most in terms of وہ جو 3 کی seniority ہے, اس میں وہ consider ہو رہے ہیں as chief justice. آئینی بینچ کے لیے آئینی بینچ نہیں. So there's 2 different things. And of course you've got to, وہ 3 seniority ہے چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے. آئینی بینچ کا جو سربراہ ہے اس میں ڈیفینیٹلی اس کا ایک اپنا میکنزم دیا ہوا ہے, اور وہ جسٹس یحییٰ افریدی کا نام I can neither confirm or deny.
بہت بہت شکریہ. آپ نے گفتگو سنی. They say that empires inevitably fall and when they do, history judges them for the legacies they leave behind. اجازت دیجیے. Good night. اللہ حافظ.